बाप है, मेरे बाप है, और चाचा किथे होते आंदे कुरान दे साफ लफ्ज जिहड़े वो साडी दलील है कि मोमिन कोई नहीं। वमा ज़करू व सरफ लफ्ज आंदा है कि जड़ा शिया हजरात तर्जमा कर रहे बाप नहीं चाचा, ये लफ्ज नूं अपनी असल माना तो हटाउण वाली गल है कि चाचा लिखा तो बाप बना रहा तो बाप लिखा चाचा बना, जुबान से कोई ना हुई मखौल ही होया ना। चाचा क्या होता तर्जमा बाप कर लो, बाप लिखा चाचा, वह सरफ लफ्ज जाहिर जो असल माना उन्होंने बदलने वाली गल। और ग्रोह बनते भी ज्यादा इतो ही लफ्ज पानी लिखा तुम वह मन अग बना लो, कौन जबान फड़ सकता? क्यों रब न अग नहीं आता कहना, पानी नूं पानी नहीं कहना आता। वो बाप क्या जवाब दिता है कि शिया हजरात आ कहेंगे दलील हम लोग कोली तकल्लुब का गैर जाए और जरा सारिया मैंने हो सकते हैं बिल्कुल गलत गल है। जमाब बैना हमल मुश्तरक गला कुल मन गैर जाए। एक लफ्ज अगर रब ने बोलिया तो कई माने बनते, इतने एक ही बनना, एक से टिकना पैना, कई नहीं पढ़ने। फिर वामल हदीस खबरों वाहिद बड़ा कुरान ते रवायतां जड़ियां एक कदे तो सुनियां गल्लां कुरान नाल टक्कर नहीं लैंदी। तो कुरान दा हाज़र काफिर सी, तुसीं किहड़ियां रवायतां ए दो जगह तो पढ़िया, एक ही कह रहा और आला हज़रत की कह रहा। राजी का भी हो मज़हब है, यही आंदा सारे मुहद्दिस है वो देखता चला गया। हैरान ही होना कहड़े ने आना ए खुतबा दग में इल्मी दा नजात ना कोई पैसा कोई ढंग नहीं। मैं ना दोषी कहने वाले चुप कर जे तुहाडा इह की फसिया होया। ओ इमाम शामी की तरह हो जाओ और मुफ्ती मोहम्मद तकी की तरह हो जाओ कि तुहाडियां रवायतां भी कोई पक नहीं। एक दूजे तो सुनियां गल्लां मेरा बाप और मेरा बाप काफिर है, तुहानूं की पता हम्माद बिन सलमा सच ही बोल रहा जदों कि इमाम बुखारी ने उसकी कोई रवायत नहीं दी। एदा नहीं हाफजा एडा ठीक यदि मैं नहीं कर बैठा दूसरे ने कुछ छाट फड़ के नहीं। तो एडी क़यामत वाली गल सिर लैनी ते दोषी कह रहे जे भी खतरे की गल जनती बना रहा सबूते का भी तुहाडे कोल ते तुहाडा कुछ भी नहीं रुकिया इस तो बगैर सिर्फ पंगा लेना जिन्हों आंदे हो कि दीन च पंगे लेने ते फिर के बढ़ाई जाए। ये शामी रहमतुल्लाह रखी आवे इसे गल से जितवार हज़रत ने हाशिए लिखे तो ये समझो दूसरी जिल्द और ये बहस हुई है। मतलब फिर कलाम अला बाबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात आ गई उहदे रसूल दा फरमान सी उस हक कौल अलैहिस्सलाम वसलाम रिद्दो मिन निकाह ला मिन सिवा कि मैं हमेशा निकाह जो पैदा हुंदा आया कुफर दे ज़माने मेरे माँ बाप उस जना बकायदा निकाह किया गवाह सी महर दिते मैं जिना जो पैदा नहीं जिसमें ये हकीकत ये बहुत अच्छा ये तैयारी फिर बहसा की अगे फिर शुरू हो गया कोई जन्नत वार दे कोई आंदे दोबारा जिंदा किते कोई दोज़ख वार दे लिख लिखा के आखिर फरमाया बिल जुमला ते कमा कर बादल मुहक्किकीन अन्नहु ला यंबगी ज़िक्र हाज़िल मसला इल्ला मज़ीद अल-अदल। समझो 4 साल किथे अखीर जाके खड़ा होना पे जन्नत वाले भी बाज आ जाते दोज़ख वाले भी बाज आ। इस मसले का तुहाडे नाल कोई चल गई फरमाउण दे मुहक्किक लोगों ने कहा कि इस मसले का कभी जिक्र नहीं करना चाहिए, कोई इनू बयान ना करे, जदों करे अदब ना करे। हज़रत आमना को पहला गुजर गए साढ़े पैगंबर अलैहिस्सलाम दे वालिदैन है साढ़ी इस्लाम ला मौलाना थानवी आंदे सी जदों अबू तालिब का जिक्र करो ख्वाजा अबू तालिब को हज़रत अबू तालिब छड्डो जन्नत खिदमत की है कि साथ दिता कि और साथ देने तो कई मुनकर हो गए बड़े बड़े ऐसे उठे तारीख नूं सही करना। प्रोफैसर असलम सिद्दीकी उहदा चला चुके और मदद पढ़िया हदीस देवबंदी कि तारीख गलत हो गई 14 साल तो गलत समझे आते। अबू तालिब ने एक दिन ही नबी अलैहिस्सलाम नहीं पाया। तौबा तौबा तो बेईमानी जो लोग हो वो सही बुखारी है सही मुस्लिम है। हज़रत अब्बास ने पूछा बेटा तेरे चाचे ने जो तेरी हिफाजत की तेरी मदद की है उसका कोई फायदा होया? और मैं हाँ अगर मेरी मदद ना करा तो दरम्यान सुनता उसे की बरकत है कि मामूली सजा है सारी दुनिया को काठा अजाब होता है। मगर मुनकर हो किताबां लिख दी और हवाले झूठे उत्थे अगे लिखिया भी गल गलत है जिवें आला हज़रत ने की उत्थे ही नकल करी जाना। जी उसदुल गाबा ते इमाम इब्न असीर लिखदा कि हजूर नूं कोई नहीं पालिया हजूर नूं दाए ज़ुबैर ने पालिया। सारा कुछ लिख के कि इमाम इब्न असीर आंदा गल बिल्कुल गलत है। अबू तालिब दे नाल ही हजूर सफर ते गए तजारत सी उन्हें ही पालिया उहदी तो बेईमान हुंदी जांदी जी दुनिया। तुसीं ये समझदे दीन फैला रहा दीन नहीं अपने अपने गिरोह बनाया। तो लिख लिखा के आंदे कि मुहक्किक लोगों ने कहा कि इस मसले का जिक्र कोई ना करो जदों करो अदब ना करो वदासत में नास मसाइल लती ज़रूर जहलो
یہ وہ مسਲਿਆਂ چوں نہیں جہاں نہ ساری عمر کسی کو پتا لگے بھی وہ جنتی ہے کہ دوستی جہاں انہوں کوئی نقصان ہوئے. یہ تو بے خبر بھی بندہ رہے تو کوئی یہ نقصان نہیں ہونا. او یسلانا فل قبر او فل موقع نہ یہ انہوں سوالوں تو جڑا قبر چنوں پوچھنا دینا میدان حشر پوچھنا. حفظ اللسان عن ذکر کیا الا بخیر اولا و اسلم. اس پاروں اس معاملے زبان بند رکھنی اور جدوں ذکر ہوئے ادب نہ کر دینا. یہ ہوئی رستہ بہتر ہے اور سلامتی رکھنا. ہوں مفتی احمد شفیع کا بھی پڑھا اللہ تعالیٰ کے حوالے کریے کہ مفتی احمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ یہاں کے بچے ایسے بڑے بڑے عالم ہیں رفیع عثمانی تقی عثمانی. تو مولانا نے امداد المفتین لکھا کسی نے سوال کیا فارسی سے سوال. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ابا و اجداد حضرت آدم علیہ السلام تا عبداللہ وامنا ہما مشرف علیہ السلام بولے یا جی طور دیدے شامل کہ حضور دے والدین جڑے یار عبداللہ اور آمنہ تک آدم علیہ السلام تو لے کے سارے مسلمان تھی کی انہوں نے پنگا جنوں کہنا وہ کہیں گے یہ جی چیزاں چھیڑ الجواب دری باب اختلاف. اس بارے چ رولا پائی کوئی آدھے وہ مومن سی کوئی آدھے کافر سی کوئی آدھے نہ مومن سی نہ کافر سی مانا یار بے خبری کا سی. واخبار مختلف دریا مروار اختلاف. اس بارے چ روایتاں طرح طرح دی آئیاں کسی نے کوئی پڑھ لی ہے. سیوطی رحمۃ اللہ علیہ سے رسائل مستقلہ بڑی مسئلہ نوشتان اور امام سیوطی نے مستقل 3 رسالے لکھے جنہاں سے کچھ پڑھ کے بھی سنایا. وہ ثابت کردہ ان کے والدین حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جنتی ہے. انہاں زور لایا کہ واقعی حضور دے والدین جنتی وائیں امر اگر سے پسند خاص مومن واجب نے دن کو تھمیا. ہاں دے گل ہر مسلمان دے دل نوں بڑی اچھی لگی حضور دے والدین پر وہ جی یہی چاہتا اور اے حضور پاک نال جڑا ادب ہے وہی ولیکن چونکہ روایات حدیث غریب باب ضعیف ہے. کیسا پرسرات ہے بال لو باریک تلواروں سے عالم مجبور ہے کہ گل بڑی پیاری لگ رہی ہے مگر حدیثاں اس بارے جنی وہ سب صحیح ہے. کسی جو انہوں کا پکی روایت جنتی ہونا یا مومن نہیں آتا. ادب شرع و پاس حدود اسلام مفتی کی ذریعہ مرتبط کرتا پائے. ہوں جڑا دین دعا نو بچاؤنا بے ادب بھی کرنا دین نہیں آتا جدو پکا ثبوت کوئی نہیں تو یار دلیری کر کے جنتی کا دن آدھے جی مومن کا دن آدھے. اس بارے جاندے ہوں دین اد شریعت دا ادب اور اسلام دی حداں دی حفاظت کدے ہوندی ہے بے آدمی چپ کر بدسارت برہیج کیوں نہ حکم نہ کرو تے کسی قسم دا اس بارے فیصلہ نہ کرے. وہ ہم ہی اس مختار محققین اور وہ جس نے لکھا کہ محقق لوگوں نے اس سے گلوں سن کہ پرا ہو کے کھلو جا تو ضرور ہے مصیبت بنے. واللہ عالم بندہ محمد شفیع کو پڑا تھی ہوں سن لیا کہ جنتی دوستی کے مسئلے نہ میں کوئی میں خود آنا خاموش رہا مگر ایک نمونہ سمجھایا کہ کتنا دین دے نام سے لوگ گروہ بنا اور پھر حوالہ دین لگیا بدیان کی راضی غریب کدوں تا حق تھی لکھتے ہاں اے امام راضی کا مذہب ہے اور اسے حید وہ حید لکھتا کہ شیعہ یہ کہتے ان کی یہ دلیل ہے. اگے وہ جواب دلا ویسے قرآن چھڑ دیے جڑا ابراہیم سے غالب کافر حدیثاں تک کا اعتبار کریے جدو کہ وہ ایک دوسرے سے سنیاں گاہ تو گلا کچھ نہیں کچھ بن گئی. اس پاروں روشنی دیتی تمہیں کہ دنیا اکھاں کھول کے رہو صرف کسی کے کہن سے اعتبار کر لینا یا اخبار رسالے پڑھنا کچھ نہیں.